जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहिबा ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि पिछली हुकूमत खान साहब के ऊपर इस तरह की दफात लगा के गई है जिसमें खान साहब को सजाए मौत हो सकती है। राना सनाउल्लाह साहब का उन्होंने नाम लिया। बुनियादी तौर पर वो PDM की जो हुकूमत मुकदमा बना के गई है उस हवाले से उन्होंने बात की। और आज जो कोर कमेटी का इजलास हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑनलाइन जो इजलास हुआ, उसमें कुछ बड़े इंपॉर्टेंट फैसले हुए। क्या फैसले हुए उसकी मैं तफसील आपको बताता हूं। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं खान साहब के मुकदमे के हवाले से और आने वाले इलेक्शंस के हवाले से कुछ हिकमत अमली बनाई गई है, वो आपसे शेयर करूंगा। लेकिन पहले आज आपको पता है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास था। सरदार तारिक मसूद जो हैं, जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब, उनके खिलाफ रेफरेंस या एक तरह से शिकायत आई हुई है। इसी तरह जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब के खिलाफ भी शिकायत आई हुई है और उन्होंने उस हवाले से कोई अपील वगैरह भी दायर कर दी है। और जिस वक्त अभी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब के खिलाफ जो शिकायत आई थी वो तो खारिज कर दी गई है। वो तो उसमें एक तरह से आप उनको जिसे कह सकते हैं कि वो बरी हो गए हैं या उनको क्लीन चिट मिल गई और उसमें किसी किस्म का इशू नहीं है उनके मुकदमात के अंदर। तो बुनियादी तौर पे उनके खिलाफ जो शिकायत है वो डिसमिस कर दी गई है। लेकिन एक चीज़ वहाँ से सहाफ़ी रिपोर्ट करते रहे। मरीम नवाज खान हैं, ये कोर्ट रिपोर्टर हैं, बड़े TV चैनल से मुंसलिक हैं। इन्होंने भी रिपोर्ट किया कि जस्टिस सरदार तारिक मसूद के खिलाफ आमना मलिक को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में इंतहाई मुश्किल सूरत हाल का सामना रहा। आमना मलिक के मुताबिक इजलास में उनसे जजेस ने उनसे ताबड़तोड़ सवालात पूछे। कहती हैं, मुझे कहा गया कि अगर ये ना बताया कि जस्टिस सरदार तारिक के खिलाफ दस्तावेजात कहाँ से हासिल की तो यहाँ से नहीं जा सकती। इसी चीज़ को आगे एक और चीज़ भी उन्होंने रिपोर्ट की मरीम नवाज खान ने, और वो रिपोर्ट करती हैं, उन्होंने लिखा कोर्ट किया, बुनियादी तौर पे वो किसी को कोर्ट कर रही हैं, वहाँ भेज दूंगा जहाँ से वापस भी नहीं आ सकेंगी। खातून आमना मलिक के मुताबिक ये अल्फाज चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सुप्रीम जो जुडिशल काउंसिल है उसके इजलास में उन्हें कहे। एक और सहाफ़ी हैं अमानत गिशकोरी, उन्होंने भी इस चीज़ को रिपोर्ट किया कि जस्टिस सरदार तारिक मसूद के खिलाफ शिकायत करने वाली आमना मलिक कहती हैं कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा तुम्हें वहाँ भेज देंगे जहाँ से वापस भी नहीं आ सकेंगी। इस चीज़ जो मरीम नवाज खान ने रिपोर्ट किया हुआ है, उस ट्वीट को कोट ट्वीट करके सीनियर कोर्ट रिपोर्टर साकिब बशीर साहब ने कहा कि वैसे ये बड़े अजीब धमकी आमेज अल्फाज हैं। उसके साथ साथ मुख्तलिफ सहाफ़ी इसके ऊपर हैरानगी का इजहार करते रहे कि कैसे कोई इस तरह की बात हो सकती है। अब ये मुबैना तौर पे वो खातून इल्ज़ाम लगा रही हैं जो सहाफ़ी ये रिपोर्ट कर रहे हैं। मुक़द्दस फ़ारूक अवान जो एक सहाफ़ी हैं, उन्होंने लिखा हुआ है कि कोई मेरे ऊपर पानी की बाल्टी फेंके, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि ये मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स हैं। इसके साथ सिर्फ यही नहीं, इसके साथ साथ दीगर जो सहाफ़ी हैं वो भी ये रिपोर्ट कर रहे हैं। अदील जो सरफराज साहब है, सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, अपना व्लॉग वगैरह भी करते हैं। और ये सारे लोग जिनके मैं नाम ले रहा हूँ ये अपना सोशल मीडिया के ऊपर अपनी रिपोर्टिंग वगैरह भी करते हैं। अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में वाकई आमना मलिक के साथ ऐसा सलूक रवा रखा गया है जिसका दावा खातून ने इजलास से बाहर निकल कर किया तो इंतहाई अफसोसनाक रवैया है। याद रहे कि आमना मलिक के मुताबिक इजलास के दौरान ना सिर्फ उन्हें सख्त सवालात का सामना करना पड़ा बल्कि उन्हें हरासा किया गया और चीफ जस्टिस की जानिब से ये तक कह दिया गया कि अगर ये नहीं बताया कि सरदार तारिक के खिलाफ दस्तावेजात कहाँ से हासिल की हैं तो यहाँ से जाने नहीं देंगे, तुम्हें वहाँ भिजवा देंगे जहाँ से वापस नहीं आ सकोगी। अब इसके ऊपर ऑब्वियसली सब लोग हैरानगी का इजहार कर रहे हैं और ये अल्फाज भी इस किस्म के हैं कि ये बाइसे हैरत ही हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ समझना ज़रूरी है कि ये वो खातून दावा कर रही हैं बाहर आके, जिस दावे को वो कोर्ट रिपोर्टर्स जो हैं वो रिपोर्ट कर रहे हैं। अब अंदर क्या हुआ, उस पे किसी वहाँ पे क्या कहा गया, ये तो उसका तो शायद कोई गवाह ना हो, लेकिन वो खातून ये दावा कर रही हैं। और अगर इस तरह के सख्त सवालात हो रहे हैं तो यकीनन जो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब के खिलाफ जो शख्सियत वहाँ पे गई हुई हैं उनके साथ भी इसी किस्म के सवालात होंगे। उनसे भी पूछा जाएगा कि किधर से दस्तावेजात आए, किसने दिए, ऑडियो लीक का मसला क्या है। पर यह सारा सब जुडिस मामला है और मौजूदा अदालत आइन और कानून के मुताबिक जो मुनासिब समझेगी वो इसके ऊपर फैसला आएगा। लेकिन ये इन सारे सीनियर कोर्ट रिपोर्टर्स को हैरत करते हुए और जब ये ट्वीट्स देखी तो मैंने सोचा ये आपके साथ शेयर की जाए कि वो खातून क्या दावा कर रही हैं। लेकिन यहाँ पे ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि ये खातून का दावा है, वो ये कह रही हैं जिसको ये कोर्ट रिपोर्टर्स जो है रिपोर्ट कर रहे हैं।
اچھا، دوسری جو چیز میں نے آپ سے شیئر کرنی ہے، علیمہ خان صاحبہ نے کہا ہے کہ خان صاحب کے اوپر ایسی دفعات لگائی گئی ہیں پی ڈی ایم کی حکومت کی جانب سے، رانا ثناء اللہ صاحب کی جانب سے، کہ جن میں ان کو سزائے موت ہو سکتی ہے۔ آج جو ان کی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا پی ٹی آئی کی، اس میں خان صاحب کے مقدمات کے حوالے سے چیزیں ڈسکس ہوئیں، اور بنیادی طور پہ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں یہ جو اوپن ٹرائل کا وہ کہہ رہے ہیں، اس کے اوپر وہ مزید زور ڈالیں گے کہ یہ ٹرائل اوپن ہو۔ اور آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ ہو سکتا ہے کہ ان کی لیگل ٹیم کہے کہ اس میں انٹرنیشنل جو آبزرورز ہیں کورٹ کے اندر وہ بھی بیٹھے ہیں، وہ آ کے دیکھیں کہ یہ مقدمہ کس طرح چل رہا ہے، کیا کیا ایویڈنس پیش کیا جا رہا ہے۔ اس وجہ سے اس مقدمے کی اوپن جو ہیئرنگ ہونا وہ بہت ضروری ہے۔ تو وہ اس قسم کی بھی کوئی چیز آ سکتی ہے پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کی جانب سے۔ اچھا، دوسرا یہ ہے کہ الیکشنز کی حوالے سے بھی وہاں پہ بات چیت ہوئی کہ الیکشن کس طرح لڑنا ہے۔ اب بہت سارے لوگ پاکستان تحریک انصاف کے جو اس وقت آپ کو لگتا ہے کہ غائب ہیں یا روح پوش ہیں، جو الیکشن قریب آئے گا اور الیکشن کی ڈیٹس قریب آئیں گی، وہ لوگ بھی سامنے آنا شروع ہو جائیں گے، اور حکمت عملی یہ ہوگی۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک آدھے ممبر کے انہوں نے کسی نے آج گرفتاری بھی دی ہے، ان کی سوشل میڈیا پہ میں ویڈیو بھی دیکھ رہا تھا، غالباً امجد نیازی صاحب کی، وہ پولیس کو گرفتاری وغیرہ دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ دیکھیں جی میں پولیس کے حوالے مجھے کیا جا رہا ہے۔ اس طرح دیگر لوگ بھی جو ہیں پھر وہ جوک در جوک نکلیں گے اور کیمروں کے سامنے اپنے وکلا کے ساتھ جا کے تھانوں کے اندر گرفتاریاں دیں گے۔ ہو سکتا ہے ان میں سے کسی کا جو ہے وہ تھانوں میں نہ جائے، کوئی علیم خان صاحب یا جہانگیر ترین صاحب کی پارٹی میں چلا جائے، اس لیے کہ آزاد لوگ ہیں، ہر کسی کی اپنی اپنی مرضی ہوتی ہے۔ لیکن یہ ہے آنے والے دنوں میں انہوں نے الیکشن کے حوالے سے ایک سٹریٹجی یہ ہے کہ لوگ وہ باہر آئیں گے اور باہر آ کے پھر وہ اندر جائیں گے، جیلوں میں جائیں گے اور جیلوں سے الیکشن لڑیں گے۔ بہت سارے لیڈران ان کے جیلوں سے الیکشن لڑیں گے، ابھی بھی جو اندر ان کی خواتین ہیں وہ بھی جیلوں سے الیکشن لڑیں گی، ان کو بھی ٹکٹ دیے جائیں گے۔ تو یہ ہے جی حکمت عملی، اس طریقے سے الیکشن لڑا جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کس حد تک وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ اور مزید چیزیں بھی ہیں جو ڈسکس ہوئیں، اور اس کے علاوہ ایک اور چیز جو آپ کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہتا ہوں، جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ کسی بھی بڑی سیاسی جماعت کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کا اتحاد ہوتا ہوا بن نہیں رہا، اتحاد ہو نہیں سکتا۔ پیپلز پارٹی کی خواہش ہے کہ پنجاب کی حد تک اگر ہم پی ٹی آئی سے اتحاد کر لیں اور پی ٹی آئی اپنا ووٹ بینک ہمیں دے دے تو ہم تو وفاق میں اپنی حکومت بنا لیں گے۔ جی ہاں جی، پنجاب میں وہ اتنی سیٹیں جیت جائیں گے پیپلز پارٹی والے کہ وہ وفاق میں حکومت بنا لیں گے اگر ان کا پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد ہو جاتا ہے۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ممکن ہو پائے گا۔ پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے بھی مسائل ہوں گے، اور یہ چیز پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر بھی ڈسکس ہوئی ہے۔ دیگر جگہوں پہ جو سیاستدان ہیں جن سے ہماری باتیں ہوتی ہیں، انہوں نے بھی ہمیں بتایا ہے کہ اس طرح کے آپشنز کے اوپر بھی غور کیا گیا ہے، اور اگر یہ ہوتا ہے تو وہ پھر جو ہے نون لیگ تو پھر گئی۔ اس طریقے سے پھر ان کا جو پروگرام ہے وہ تھوڑا سا ہو سکتا ہے کینسل ان اے سینس کہ مطلب اتنا کامیاب نہ رہے پنجاب کے اندر اگر پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا اتحاد ہوتا ہے۔ لیکن اس میں ایشو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو اتحاد کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر پی ٹی آئی کو صرف انتخاب لڑنے دیا گیا تو ان دونوں جماعتوں کا پروگرام جو ہے وہاں پہ الیکشن والا کافی حد تک کینسل ہو جائے گا۔ پروگرام تو کینسل ہو گیا، مطلب کہ وہ اس میں کھٹائی پڑ گئی، یہ وہ اس طرح کی وہ آپ کو پتہ ہی ہے۔ پر اب دیکھتے ہیں یہ ہوتا ہے یہ نہیں ہوتا، پر مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی میں کسی قسم کا انتخابی جو ہے وہ اتحاد ہو سکے گا۔ یہ اسٹریٹجی ہے، اس طریقے سے وہ الیکشن لڑیں گے، اور حکومت کو بھی پتا ہے، ان کی جو مخالف جماعتیں ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ تحریک انصاف والے الیکشنز کے قریب جو ہیں وہ باہر آنا شروع ہو جائیں گے، تھانوں میں جا کے گرفتاریاں دینا شروع ہو جائیں گے۔ اس وجہ سے ان کی خواہش ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو قائل کر کے اپنے ساتھ ملا لیا جائے۔ تو اسی وجہ سے شاید وہ مسلسل سیاسی رابطوں میں ہیں۔ جہانگیر ترین صاحب جس طرح انہوں نے علی نواز صاحب کو قائل کر لیا، فرق حبیب صاحب کو قائل کر لیا، دیگر دوستوں کو قائل کر لیا، کچھ لوگوں کو قائل نہیں کر سکے، صداقت عباسی صاحب کسی کے ساتھ شامل نہیں ہوئے۔ تو اس وجہ سے میرے خیال میں وہ سیاسی رابطے وہ بھی تیزی سے انہوں نے بھی رکھے ہوئے ہیں اور وہ بھی کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ الیکشنز جو ہی قریب آئیں گے پھر یہ ہوگا، اور اس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف الیکشن لڑے گی۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔